पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी। पेट्रोल 6 रुपये 17 पैसे फी लीटर सस्ता, नई कीमत 269 रुपये 43 पैसे हो गई। डीजल 10 रुपये 86 पैसे फी लीटर सस्ता, 272 रुपये 77 पैसे का लीटर मिलेगा। लाइट डीजल की कीमत में 5 रुपये 72 पैसे कमी हुई, नई कीमत 160 रुपये 53 पैसे मुकर्रर। मट्टी के तेल की कीमत में 6 रुपये 32 पैसे कमी हुई, नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। ओगरा ने LPG 2 रुपये किलो महंगी कर दी, सरकारी कीमत 237 रुपये फी किलो मुकर्रर। घरेलू सिलेंडर 27 रुपये इजाफे के साथ 2797 रुपये का हो गया। कमर्शियल सिलेंडर 103 रुपये महंगा हुआ, कीमत 10,760 रुपये पर जा पहुंची। बलोच यकजहती कमेटी के लोकल इंतजामिया से मुज़ाकरात कामयाब, बलोच यकजहती कमेटी ने धरना खत्म करने का इंदिया दे दिया। बलोच यकजहती कमेटी ने गवादर में धरना दे रखा है। हमास के सरबराह इस्माइल हनिया ईरान में इसराइली हमले में शहीद। इस्माइल हनिया को तेहरान में उनकी रिहाइशगाह पर गाइडेड मिसाइल से निशाना बनाया गया। इसराइल ने रात 2 बजे तेहरान में मिसाइल फायर किया। हमले में इस्माइल हनिया का मुहाफिज भी शहीद। इस्माइल हनिया ईरानी सदर की तकरीब हलफ बरदारी में आए थे। हमास का इस्माइल हनिया के कत्ल का बदला लेने का ऐलान। तर्जुमान के मुताबिक इसराइल को बुज़दिलाना हमले की सज़ा दी जाएगी। इसराइली कब्ज़े के खिलाफ मज़ाहमत मज़ीद तेज़ होगी। शहीद इस्माइल हनिया के बेटे के हौसले बुलंद। अब्दुस्सलाम हनिया का कहना है कि आज़ादी के हुसूल तक मज़ाहमत जारी रखेंगे। शहीद इस्माइल हनिया की नमाज जनाजा आज तेहरान में अदा की जाएगी। तदफीन जुमे को कतर के दारुल हुकूमत दोहा में होगी। इस्माइल हनिया के कत्ल का बदला लेना तेहरान का फ़र्ज़ है। मुजरिम और दहशतगर्द सेहूनी हुकूमत ने हमारे घर में हमारे मेहमान को शहीद किया और हमें सोगवार किया। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का सख्त रद्द-ए-अमल। ईरानी सदर ने कहा कि अपनी सरजमीन और इज़्ज़त का दिफा करेंगे। पासदारान इनकलाब का कहना है कि हनिया के कातलों को दर्दनाक जवाब मिलेगा। मुल्क में इस्माइल हनिया के कत्ल पर 3 रोज़ा सोग। ईरान ने इंतकाम के लिए सुर्ख परचम लहरा दिया। अमेरिका का इसराइली हमले से लाताल्लुकी का इजहार। मंसूबे का इल्म था, ना इसमें शरीक हैं। कशीदगी कम करने के लिए काम कर रहे हैं। कशीदगी कम करने का तरीका जंगबंदी है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन का रद्द-ए-अमल। अमरीकी वज़ीर दिफा ने इसराइल का दिफा किया। लॉर्ड ऑस्टिन ने कहा कि इसराइल पर हमला हुआ तो अमरीका दिफा करेगा। तर्जुमान इसराइली फ़ौज डैनियल हेगरी का कहना है कि हर तरह की सूरत हाल का सामना करने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान की हमास सरबराह इस्माइल हनिया के कत्ल की शदीद मजम्मत। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच का कहना है कि पाकिस्तान मावराए सरहद दहशतगर्दी की मजम्मत करता है। हमें इस हमले के वक्त पर शदीद हैरत है। इस्माइल हनिया की शहादत से अमन की कोशिशों को नुकसान पहुँचा है। वाक़े के बाद खित्ते में कशीदगी बढ़ने का खतरा। आलमी मंडी में तेल की कीमतें ऊपर चली गई। चीन का कहना है कि इस्माइल हनिया का कत्ल मज़ीद इलाकाई अदम इस्तेहकाम का बायस बन सकता है। रूस ने इस्माइल हनिया के कत्ल को नाकाबिल कबूल करार दे दिया। तुर्क सदर की इस्माइल हनिया के कत्ल की शदीद मजम्मत। तैयब एर्दोगान ने कहा कि कत्ल का मकसद गजा में जंग को इलाकाई सतह तक फैलाना है। इस्माइल हनिया फ़लस्तीनी अथॉरिटी के साबिक वज़ीर आज़म थे। मुसलसल 3 साल इसराइली जेलों में कैद रहे। गजा में इस्लामी यूनिवर्सिटी में मुख्तलिफ ओहदों पर काम किया। उन्हें 2017 में हमास का सरबराह मुकर्रर किया गया था। 2023 से कतर में क़याम पजीर थे। गजा जंगबंदी के लिए बतौर मुज़ाकरातकार शरीक थे। गजा जंग में इस्माइल हनिया के ख़ानदान को भी निशाना बनाया गया। अब तक उनके ख़ानदान के 60 अफराद को शहीद किया जा चुका। अप्रैल में इस्माइल हनिया के 3 बेटे इसराइली बमबारी में शहीद हुए थे। हमले में हनिया के 3 पोतियाँ और पोता भी शहीद हुए थे। मौलाना फजलुर रहमान का इसराइल के खिलाफ एहतजाज का ऐलान। मुल्क भर में जुमे को एहतजाज की कॉल दे दी। कहते हैं हनिया और उनके ख़ानदान की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान ने कहा कि इस्माइल हनिया की शहादत हज़ारों मुजाहिद पैदा करेगी। इसराइल की इंसानियत दुश्मनी को अमरीका सपोर्ट कर रहा है। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद और हैदराबाद में इस्माइल हनिया की गायबाना नमाज जनाजा अदा की गई।
رواں مالی سال پاکستان کی آؤٹ لک مستحکم رہے گی، قرض ادائیگی کے لیے غیر ملکی امداد پر انحصار زیادہ ہے۔ اسٹینڈرڈز اینڈ پورز کی پاکستانی معیشت پر رپورٹ جاری، S&P کے مطابق مہنگائی کی بلند شرح سے مشکلات ہیں، غیر یقینی صورتحال سے پالیسی سازی پر اثر پڑے گا۔ حکومت مستحکم ہے، وزیراعظم کام کرتے رہیں گے، سیاسی صورتحال حکومت کے لیے پریشان کن نہیں، وزیر داخلہ محسن نقوی کا ناقدین کو جواب۔ بانی پی ٹی آئی کے مذاکرات کے سوال پر جواب دیا، یہ تو اللہ کو پتا ہے کہ وہ کس سے مذاکرات کریں گے اور کس سے نہیں۔ IPPs کے حوالے سے وزیر اعظم کو ساری تفصیلات بتا دی ہیں۔ بلوچستان کا دھرنا صوبائی معاملہ ہے، پارا چنار میں تصادم زمین کے تنازع پر شروع ہوا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے کرم سے تعلق رکھنے والے وفد کی ملاقات۔ وزیر داخلہ کو کرم میں پیش آنے والے واقعات پر تشویش کا اظہار۔ محسن نقوی نے کہا کہ دو گروپوں کے درمیان تصادم کو غلط رنگ دیا گیا، علاقے کی سرکردہ شخصیات کو اپنا مثبت کردار ادا کرنا چاہیے، حکومت معاملے کے حل کے لیے ہر ممکن معاونت فراہم کرے گی۔ FBR کی کارکردگی پر تنقید، چیئرمین FBR ملک زبیر امجد ٹیوانہ دل برداشتہ ہو گئے۔ چیئرمین FBR نے قبل از وقت ریٹائرمنٹ لینے کا فیصلہ کر لیا، وزیر اعظم کو مراسلہ بھی لکھ دیا۔ زبیر امجد ٹیوانہ کو اگلے سال 25 فروری کو ریٹائرڈ ہونا تھا۔ قائمہ کمیٹی پارلیمانی امور نے الیکشن ترمیمی بل 2024 کی منظوری دے دی، بل کے حق میں 6، مخالفت میں 4 ارکان نے ووٹ دیا۔ JUI کی رکن اسمبلی شاہدہ اختر علی نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ سیکریٹری الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ طلاق ماضی پر ہوگا یا نہیں رائے نہیں دے سکتے۔ جماعت اسلامی کا راولپنڈی میں دھرنا جاری، حکومت سے مذاکرات کا ایک اور دور بے نتیجہ ختم۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں مطالبات پورے ہونے تک دھرنا جاری رہے گا۔ بجلی بل ادا کرنا 98% لوگوں کے لیے ناممکن ہو چکا۔ امیر جماعت اسلامی نے ملک گیر پہیہ جام ہڑتال کا اندیا دے دیا۔ گھوٹکی کے علاقے رونتی میں ڈاکوؤں کا حملہ، 3 پولیس اہلکار شہید۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا شہید اہلکاروں کو خراج عقیدت، شہداء کے لواحقین سے دلی ہمدردی و اظہار تعزیت، سوگوار خاندانوں کے لیے صبر جمیل کی دعا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے انسداد پولیو کی قومی ٹیم کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے کہا ملک میں پولیو کا چیلنج موجود ہونا تشویشناک ہے، پولیو کا مکمل خاتمہ کریں گے، پولیو کے خاتمے کے لیے تمام وسائل استعمال کریں، جہاں سیکیورٹی چیلنجز ہیں وہاں ہر بچے کو ویکسین دیں۔ حیدرآباد سٹی کونسل کا اجلاس مچھلی منڈی بن گیا، پیپلز پارٹی اور PTI ارکان کی ہاتھا پائی، PTI کے UC چیئرمین اظہر شیخ اسٹیج پر چڑھ گئے، بشیر لغاری نے اظہر شیخ کو ٹانگ مار کر نیچے اتار پھینکا۔ اسماء بخاری سے منسوب جعلی ویڈیوز کا کیس، FIA نے تحقیقات کا دائرہ وسیع کر دیا، سائبر کرائم ونگ کا سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی تفصیلات کے لیے امریکہ سے رابطہ، PTI کی کارکن فلک جاوید سمیت دیگر کے اکاؤنٹس کی تفصیلات طلب، FIA نے فلک جاوید کے گھر طلبی کا نوٹس بھی لگا دیا۔ ہوشیار خبردار، بادل مزید برسنے کو تیار، ملک کے مختلف شہروں میں مزید بارشیں متوقع، پنجاب، سندھ، KP، بلوچستان میں بارشیں ہوں گی، محکمہ موسمیات نے چناب اور جہلم میں سیلابی صورتحال کا خدشہ ظاہر کر دیا، نئے سیاحوں کے وادی کاغان آنے پر پابندی عائد۔ غلہ منڈیوں میں ہڑتال کا دوسرا دن، اکبری منڈی میں تالے پڑے ہیں، تاجر ود ہولڈنگ ٹیکس کے خلاف سراپا احتجاج، لاہور میں اشیاء ضروریہ کی سپلائی متاثر، دالوں، گھی، چاول اور مسالہ جات کی دستیابی متاثر ہونے کا خدشہ، صدر اکبری منڈی کا حکومت سے ٹیکس فوری واپس لینے کا مطالبہ۔ برطانیہ میں گرمی کی شدید لہر، گزشتہ روز گرم ترین دن رہا، ہیتھرو اور کیو گارڈن میں درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، وسطی لندن میں 19 جولائی کو درجہ حرارت 31.9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا تھا۔ ملک کے کئی حصوں میں جولائی میں درجہ حرارت اوسط سے 4 سے 5 ڈگری زیادہ رہا۔ اور وقار یونس نے ایڈوائزر کرکٹ افیئرز چیئرمین PCB کے عہدے پر کام شروع کر دیا۔ بنگلہ دیش کے خلاف ٹیسٹ سیریز وقار یونس کی پہلی اسائنمنٹ ہے،
وقار یونس نے بنگلہ دیش کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے مشاورت شروع کر دی۔ ٹیم کے انتخاب کو حتمی شکل دے کر چیئرمین پی سی بی کو بھجوائیں گے۔